थी जिनका नाम हजरत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है, और आपके साथ आपके शोहर हजरत और आपके बेटे हजरत अम्मार और हजरत यासिर भी ईमान ले आए। अबू जहल को पता चला कि सुमैया ईमान ले आई है। अबू जहल आतंकवादियों के साथ आ गया और आपके घर को घेर लिया हथियारों से। कहा सुमैया हमने सुना नबी पर ईमान ले आई है। हाँ अबू जहल तूने सच सुना है, नबी के नाम पे बिकती वो डरते नहीं है। अबू जहल तूने सच सुना है। क्या अच्छा तुम्हें पता नहीं है कलमा पढ़ने का और ईमान लाने की सजा क्या मुझे मालूम है। कहा सुमैया तेरे घर को छीन लिया जाएगा, तेरे घर को आग लगा दी जाएगी, तेरे घर पे बुलडोजर चला दिया जाएगा। सुन अबू जहल घर का लालच मत दे, प्रॉपर्टी का लालच मत दे, एक घर नहीं अल्लाह मुझे 1000 घर दे तो नाम नबी पे सबको कुर्बान कर दे। कौन कह रहा है ये खातून एक लेडी एक औरत जो 7वें नंबर की मुस्लिमा है। अबू जहल ने जब इतना सुना का अच्छा दिल में सोचने लगा यार औरत थोड़ी देर तो बोलती है उसके बाद में तो अपने आप को सिलेंडर कर ही देती है। इमोशनल होती हैं औरतें, जज्बाती होती हैं, कोई भी फैसला एकदम ले लेती हैं। अल्लाह अल्लाह, लेकिन उसे मालूम नहीं था जिसने अपना हाथ नबी के हाथों में दिया हो, जो नबी के दामन में छुपा हो, उसके सीने में ईमान आ गया हो, वो बिकता नहीं है। हजरत सुमैया, हजरत यासिर, हजरत अम्मार को कैदी बना लिया गया, हाथ पैरों में जंजीरें डाल दी गई। हजरत सुमैया के सामने उनके घर को आग लगा दी गई। हजरत सुमैया रोई नहीं, बिलबिलाई नहीं, कहा अबू जहल ये घर तुझे मुबारक हो, मदीने वाले मुस्तफा की गुलामी मुझे मुबारक हो। का घर की परवाह नहीं, का नहीं। हजरत सुमैया को कैदी बनाया गया, हजरत अम्मार हजरत यासिर को कैदी बनाया गया। क्या खता थी इनकी, क्या किसी का माल मारा, क्या झूठ बोला, सिर्फ ये कहा था अल्लाह एक है, मोहम्मद उसके रसूल है। इन जालिमों ने कैदी बना लिया। बनाने के बाद अबू जहल अपने कैद खाने में ले गया, पूरी रात टारगेट किया। सुमैया नबी का दामन छोड़, नबी का कलमा छोड़। हजरत सुमैया बेबाकी के अंदाज में कहती है अबू जहल कुछ भी हो जाए नबी का दामन नहीं छूटेगा। न घर की परवाह, न जान की परवाह, न माल की परवाह, न औलाद की परवाह, मुझे कुछ नहीं चाहिए तो सिर्फ नबी की गुलामी चाहिए। पूरी रात गुजर गई, जुल्म किया, तशद्दुद किया। सुबह को हाथ पैरों में जंजीरें डाल के हजरत अम्मार हजरत यासिर के गले में जंजीरें डाली गई और उन जंजीरों को पागल बच्चों के हाथों में दे दिया गया। पागल को क्या मालूम होता है। अब वो पागल बच्चे हजरत अम्मार हजरत यासिर को कभी रोड पे खचेड़ते, कभी गंदगी में लेके जाते, कभी नालियों पे लेके जाते। पूरा शहर उन पर पत्थरों की बारिश करता। क्या किसी का माल मारा, क्या किसी को सताया, क्या झूठ बोला, सिर्फ ये कहा था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत सुमैया के बालों को पकड़कर जमीन पर घसीटा गया। हर पुर के जिंदा दिल मुसलमानों, अगर तुम्हारे जिस्मों में गोश्त का लोटड़ा है, पत्थर का टुकड़ा नहीं है, तो जरूर ज़मीरों में इनकलाब पैदा होना चाहिए। एक औरत, एक खातून, एक लेडी को बालों से पकड़कर रोड में घसीटा जा रहा है। कोई जालिम, कोई पूरे शहर में औरत की तरफ से बोलने वाला नहीं, एक खातून का हक दिलाने वाला नहीं। सारी दुनिया कन्याओं पर जुल्म करती है। आज के दौर में चाहे किसी भी खित्ते की रहने वाली कोई खातून, कोई औरत हो, अगर कोई मर्द उस पर जुल्म करता है तो हजारों लोग खड़े हो जाते हैं उसके साथ। ये किसका सदका है? ये मदीने वाले मुस्तफा का सदका है। अल्लाह अल्लाह घसीटा जाता बालों को पकड़कर। हजरत अम्मार हजरत यासिर को चलाने के लिए जिस तरीके से जानवरों को हाकने के लिए कचूके लगाए जाते हैं ना, उनको चलाने के लिए कचूके लगाए जाते थे। और कहा जाता था नबी का दीन छोड़, नबी का कलमा छोड़। हजरत सुमैया को एक दिन तपते हुए रेत पर अरब के ले जाया गया।
جس نے تمام کا علاقہ دیکھا ہو، پانی کا نام نہیں، ہوا کا نام نہیں، ہوا چلتی ہے تو آگ کے انگاروں کی طرح، وہ عرب کا تپتا ہوا ریت، وہ شدت کی گرمی، ایسا لگے کہ سورج بالکل سر پر کھڑا ہو۔ حضرت سمیہ کو تپتے ہوئے ریت پر لٹایا گیا، ایک بھٹی جلائی گئی، اس میں آگ کے انگارے جب آسمان سے باتیں کرنے لگے، آگ کے شعلے، اس میں لوہے کی گلمے رکھی گئی، اور ان لوہے کی گلمے کو رکھنے کے بعد جب وہ بالکل آگ کے مانند ہو گئی، حضرت سمیہ کے جسم پر گادا گیا۔ حضرت سمیہ کے جسم پر لوہے کی گلمے کے رکھ کے ابو جہل بولا نبی کا دین چھوڑ، نبی کا کلمہ چھوڑ۔ ابو جہل سمجھ رہا تھا یہ آگ کے انگارے ہیں، یہ لوہے کی گلمے کے جب حضرت سمیہ کے جسم پر رکھی جائیں گی، ایک عورت ہے، خاتون ہے، جن کا جسم ریشم سے زیادہ نرم و نازک، ان کے جسم پر آگ کے انگارے رکھے گئے۔ کہا نبی کا دین چھوڑ، نبی کا کلمہ چھوڑ۔ اسی آسنا میں مدینے والے مصطفیٰ کا گزر ہوا، حضرت سمیہ نے اپنے نبی کو دیکھا، سارا درد ختم، ساری تکلیفیں ختم، ساری مصیبت ختم، درد ختم ہوتا ہے، لبوں پہ تبسم آتا ہے، نبی کو دیکھا۔ حضرت سمیہ کہنے لگی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ابو جہل کہنے لگا سمیہ تیرے جسم پہ آگ کے انگارے رکھے ہیں، تیرے جسم کو لوہے کی گلمیخوں سے کاٹا جا رہا ہے، کیا تجھے درد نہیں ہوتا؟ کیا تجھے تکلیف نہیں ہوتی؟ کیا تجھے آگ سے ڈر نہیں لگتا؟ اب بھی نبی کا نام لے رہی ہے۔ حضرت سمیہ نے کہا تھا ابو جہل سن لے، جیسے جیسے مجھ پہ ظلم کر رہا ہے میرا ایمان بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اور سمیہ نے وہ کہا تھا جو بریلی کا امام کہتا ہے، اے عشق تیرے صدقے چلنے سے چھٹے سستے، وہ آگ لگائی ہے جو آگ بجھا دے۔ آج دنیا کہتی ہے عورت ایموشنل ہوتی ہے، آج دنیا کہتی ہے عورت جذباتی ہوتی ہے، آج دنیا کہتی ہے عورت کمزور ہوتی ہے، آج دنیا کہتی ہے عورت ایمان کا سودا کر دیتی ہے، آج وہ دنیا کہتی ہے عورت اپنے جسم کا سودا کر دیتی ہے۔ میں کہتا ہوں میں ہرگز نہیں مانوں گا، اگر مانوں گا تو ان عورتوں کے بارے میں مانوں گا جنہوں نے مغربی تہذیب کو پڑھا ہو، جنہوں نے مغربی تہذیب کو فالو کیا ہو، جنہوں نے دنیاوی یونیورسٹیوں میں پڑھا ہو، جنہوں نے ہیروئنز کو فالو کیا ہو، جنہوں نے پاکستانی سیریل دیکھنے کے بعد زندگی کو برباد کیا ہو۔ ہاں ہاں ہو سکتا ہے وہ عورت اپنے جسم کا سودا کر دے، اپنے ایمان کا سودا کر دے۔ اللہ اللہ کیا تم دیکھتے نہیں ہو آج کے دور میں تم نے کتنے ایسے معاملات دیکھے سوشل میڈیا پہ تم دیکھتے ہو۔ اللہ اللہ، ایک ماں جو اپنی بچی کو 9 مہینہ پیٹ میں رکھتی ہے، اللہ اللہ، اس بیٹی نے اپنے ہاتھ میں فون لیا ہے، فیس بک، انسٹا، ٹویٹر یہ چلایا، اس کے بعد میں کسی انجان سے دوستی ہوئی، دوستی ہونے کے بعد اس کو دیکھنے کی چاہت جب دیکھا تو اسے ملنے کی چاہت جب ملی تو عشق و معاشرہ میں کہانی بدل گئی۔ اللہ اللہ، معاملہ اتنا خراب ہو جاتا ہے، اللہ اکبر کبیرہ، اپنی ماں کی ممتا کو لات مار کے، اپنے باپ کے سینے پہ لات مار کے، بھائیوں کی عزت کو داؤ پہ لگا کے ایک ہماری بیٹی گھر سے فرار ہو جاتی ہے۔ اور کتنے ایسے کیس ہیں اللہ اللہ، مسلم نہیں نون مسلموں کے ساتھ لڑکیاں بھاگ رہی ہیں، اسلام کو چھوڑ کر دوسرے مذہبوں کے ساتھ اللہ اللہ شادیاں رچا رہی ہیں۔ اسلام کو چھوڑا، نبی کے کلموں کو چھوڑا، جنت کو چھوڑ کے جہنم کو اختیار کر رہی ہے، صحیح راستے کو چھوڑ کر برے راستے کو اختیار کر رہی ہے۔ اور وہی ظالم جو ان کا عاشق پوری دنیا پر بیٹھا ہے، 1 2 3 سال کے بعد وہ ان کا قتل کر دیتا ہے۔ کتنے کیس تمہارے سامنے ہیں، اخباروں میں تم نے پڑھا ہوگا، سوشل میڈیا فیس بک پہ تم نے دیکھا ہوگا۔ اللہ اللہ، کیا تم نے دیکھا نہیں ہے جو باپ اپنی بیٹی کو کمانے کے لیے، اس کو فدا کرنے کے لیے پوری زندگی داؤ پہ لگا دیتا، اپنے سر کا ایک ایک بال بیچ دیتا ہے، جو باپ اپنی بیٹی کی عزت کو چھپانے کے لیے پوری زندگی داؤ پہ لگا دیتی ہے، جو بھائی اپنے بہنوں سے بے قدر بے حساب محبت کرتے ہیں۔ ایک لڑکی اللہ اللہ کی
किसी अनजान के साथ फरार होती है, उसने न माँ की ममता को देखा, न माँ के कलेजे को देखा, न बाप के दिल को देखा, न भाइयों की इज्जत को देखा, न खानदान को देखा, न मुआशरे को देखा, न इस्लाम को देखा। अगर तुम उनका पीछा करते करते अदालत में चले जाओ तो एक लड़की खड़े होकर कहती है ये मेरा बाप नहीं, ये मेरी माँ नहीं, ये मेरे भाई नहीं, ये मेरे दुश्मन है, मुझे मारने के लिए आए हैं। मैं तुमसे कहता हूँ ये बताओ ये पोजीशन कहाँ से आ गई? अल्लाह अल्लाह, हमारी बच्चियों में इतनी बेबाकी, हमारी बच्चियों में इस कदर की बेहयाई कहाँ से आ गई? क्या तुमने कभी गौर किया है? अल्लाह अल्लाह, दुनिया कहती है औरत इमोशनल होती है, औरत कमजोर होती है, औरत जज्बाती होती है। मैं कहता हूँ हर नहीं, इसलिए जिस औरत ने, जिस लड़की ने नबी का दीन पढ़ा हो, जिसने कुरान पढ़ा हो, जिसने नबी की हदीस पढ़ी हो, जब वो घर से निकलती है अल्लाह अल्लाह बेहयाई को फरोग नहीं देती, उसके चलने में शेरनी जैसा वकार होता है, उसका सर उठता है तो अजमत के लिए उठता है। अगर उसकी तरफ अगर बदनजरी करने वालों की निगाहें उठती है, उसके खौफ और उसकी हैबत से उनकी निगाहें झुकती हुई नजर आती है। वो जानती है अगर मैंने अपना सौदा कर दिया, अपने ईमान का सौदा कर दिया, अपने जिस्म का सौदा कर दिया, वो जानती है मेरी माँ की ममता तड़प जाएगी, मेरे बाप का कलेजा फट जाएगा, मेरे भाइयों की इज्जत दांव पे लग जाएगी। वो जानती है अगर जिस्म का सौदा कर दिया, मेरे खानदान की इज्जत दांव पे लग जाएगी, मेरा मुआशरा बदनाम हो जाएगा, मेरी बस्ती बदनाम हो जाएगी। वो जानती है अगर ईमान भेज दिया, अगर जिस्म भेज दिया तो अल्लाह नाराज हो जाएगा, रसूलुल्लाह नाराज हो जाएंगे। वो जानती है दुनिया में नहीं रहना है, इस दुनिया को छोड़ के अल्लाह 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 को मुंह दिखाना है, कब्र में भी जाना है, हश्र में भी पेश होना है। इसलिए मैं कहता हूँ जो कहते हैं औरत कमजोर होती है, औरत इमोशनल होती है, औरत जज्बाती होती है, नहीं नहीं, अल्लाह अकबर कबीरा, जिनमें ईमान आ जाए, ये ईमान एक ऐसी ताकत है जो कमजोर से कमजोर को कोहे हिमालय बना देती है, जो कमजोर से कमजोर को अल्लाह अल्लाह एक फौलादी बना देती है। हजरत सुमैया की हिस्ट्री पढ़ाओ अपनी बच्चियों को, हजरत फातिमा ज़हरा की हिस्ट्री पढ़ाओ अपनी बच्चियों को। अल्लाह अल्लाह, अगर तुम्हारी बच्चियों ने सय्यदा तय्यबा ज़ाहिदा आबिदा खातूने जन्नत मुस्तफा की चहेती बेटी फातिमा ज़हरा की सीरत पढ़ी होगी, वो तुम्हारे साथ दगाबाजी करके नहीं जाएगी, वो ऐलान करेगी नहीं ईमान बेचूंगी ना जिस्म बेचूंगी। इसलिए जब तक जिस्म में जान रहेगी नाम नबी पे कुर्बान रहेगी। इसलिए मैंने दुनिया को नहीं पढ़ा है, मैंने तो मदीने वाले मुस्तफा के कल्चर को पढ़ा है, मदीने वाले मुस्तफा की हिस्ट्री को पढ़ा है। अल्लाह अल्लाह, हजरत सुमैया के जिस्म पर आग के अंगारे रखे हैं। अबू जहल कह रहा है, आतंकवादी कह रहे हैं छोड़ नबी का दीन, छोड़ नबी का कलमा, वरना तुझे कत्ल कर दिया जाएगा, तुझे रोज सताया जाएगा। आज थोड़ा सा कुछ हो जाए नाम बदल देते हो, आज अगर पिठानी लड़ने पे आओ तो शराब पिलाते हुए नजर आते हो, आज न जाने कौन कौन से काम तुम करते हुए नजर आते हो, ना तुम्हें ईमान का पता, ना तुम्हें अकीदे का पता। अल्लाह अल्लाह, मैं कहो नमाज पढ़ो, हजरत बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, हाँ बहुत मुश्किल है। गर्मियों के दिनों में तुम्हारी मस्जिदों में पंखे लगे हुए हैं, एसियां लगी हुई हैं, कालीनें बिछी हुई हैं, तुम्हारी मस्जिदों में बेहतरीन फर्श बिछे हुए हैं, टाइल्स पत्थर लगे हुए हैं। जाड़ा आएगा, जाड़ा आने से पहले अल्लाह अल्लाह अक्सर मसाजिद में गर्म पानी का इंतजाम हो गया, कालीनें बिछा दी गई। तुम कहते हो मुश्किल है, मुश्किल है, मुश्किल है, चेहरे पे दाढ़ी रखो, हजरत गैरों के साथ कारोबार करते, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। सच बोलो, हजरत बिजनेस नहीं होगा, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। दीन पे चलना बहुत मुश्किल है, दीन पे चलना बहुत मुश्किल है। मैं तुमसे कहूंगा क्या बात मुश्किल है? तुम्हारे दौर में मुश्किल नहीं, मुश्किल था तो बिलाल हबशी के दौर में था, मुश्किल था तो हजरत सुमैया के दौर में था, अगर मुश्किल था तो करबला के हुसैन के दौर में मुश्किल था, लेकिन उन्होंने दीन पे चल के सिखाया है, उन्होंने दीन पे चल के बताया है। अल्लाह अल्लाह, हजरत सुमैया के सीने पर अंगारे रखे। अबू जहल सारे आतंकवादी कह रहे हैं नबी का दीन छोड़, नबी का कलमा छोड़। हजरत सुमैया ने ललकार कर कहा, ये आतंकवादियों सुन लो, मैंने पहले कहा है जब तक जिस्म में जान रहेगी नाम नबी पे कुर्बान रहेगी। अल्लाह अल्लाह, हजरत सुमैया पर ये जुल्म एक दिन नहीं रोज इसी तरीके से जुल्म किया जाता है। एक खातून है, एक लेडी है, कितना नर्म और नाजुक जिस्म है, उस पर अल्लाह अल्लाह आग के अंगारे रखे जा रहे हैं। क्या कोई कितना बड़ा मर्द ताकतवर हो आग के अंगारों को बर्दाश्त कर सकता है? आज थोड़ी सी तकलीफ हो जाए, मफाद की पट्टी तुम्हारी आंखों पे बन जाती है, मसलिहत की जंजीरें तुम्हारे पैरों में पड़ जाती है, तुम दीन भूल जाते हो, अकीदे को भूल जाते हो, अपने ईमान को भूल जाते हो। अल्लाह अल्लाह, हजरत सुमैया को एक दिन अबू
جہل راستے میں مل گیا. ابو جہل کہنے لگا سمیہ کیا نبی کا دین نہیں چھوڑے گی, نبی کا کلمہ نہیں چھوڑے گی؟ اللہ حضرت سمیہ نے للکار کر کہا ابو جہل سن لے, میں نے تو پہلے ہی کہا نبی کا دین نہیں چھوڑوں گی, نبی کا کلمہ نہیں چھوڑوں گی. اللہ. حضرت سمیہ سے ابو جہل کہنے لگا اے سمیہ یہ تو بتا دے وہ محمد ہے کیسا جو اس کو دیکھتا ہے وہ اسی کا ہو کے رہ جاتا ہے, نہ گھر کی پرواہ, نہ جان کی پرواہ, نہ مال کی پرواہ. وہ نبی ہے کیسا, وہ محمد ہے کیسا؟ ہم اتنی فاؤنڈیشن لگا رہے ہیں, اتنی روکے لگا رہے ہیں, دین رک جائے, نبی کا مشن رک جائے, جتنی کوششیں روکنے پہ کر رہے ہیں اتنا پھیلتا ہوا نظر آ رہا ہے, اتنا پھیلتا ہوا نظر آ رہا ہے. ابو جہل آگ ببولا ہو گیا, کہنے لگا اے سمیہ میں تجھے قتل کر دوں گا, تیری گردن کو تیری تن سے جدا کر دوں گا. حضرت سمیہ نے کہا تھا ابو جہل سن لے, مجھے جان کا لالچ مت دے, مجھے زندگی کا لالچ مت دے, مجھے زندگی سے پیار نہیں, پیار ہے تو مدینے والے مصطفیٰ سے ہے, مجھے پیار ان سانسوں سے نہیں ہے, پیار ہے تو آمینہ کے لال سے ہے. اللہ. ابو جہل جھجلا گیا, غصے میں آ گیا, نیزہ نکالا, ہوا میں لہرایا, لہرانے کے بعد میں حضرت سمیہ کی گردن سے قریب کیا, قریب کرنے کے بعد حضرت سمیہ کی گردن پر چلایا, گردن کو تن سے جدا کر دیا. حضرت سمیہ شہید ہو گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس اسلام میں سب سے پہلے اگر کسی نے شہادت پائی ہے تو وہ کوئی مرد نہیں, ایک خاتون, ایک لیڈی, ایک عورت ہے جن کا نام حضرت سمیہ ہے. اس اسلام کو اگر سب سے پہلے کسی نے شہادت دی ہے, اس اسلام کے باغیچے کا اگر سب سے پہلے کسی نے اپنے خون سے سینچا ہے تو وہ کسی مرد کا نام نہیں, ایک عورت کا نام ہے, حضرت سمیہ کا نام ہے. اللہ. حضرت سمیہ اس دنیا سے چلی گئی, شہید ہو گئی, لیکن ان کے جسم سے جو خون کے قطرات نکلے تھے اور جس جگہ پہ گرے تھے آج بھی وہ ذرات تڑپ تڑپ کر کہہ رہے ہیں اے امت محمدیہ اگر نبی کے دین کے خاطر مال دینا پڑے دے دینا, اگر جاؤ عصمت دینی پڑے دے دینا, کرسی دینی پڑے تو دے دینا, مال و زر دینا پڑے تو دے دینا, اولاد دینی پڑے تو دے دینا, اگر جان کی باری آئے تو جان بھی دے دینا, لیکن نبی کا دیا ہوا ایمان نہ دینا. بلکہ وہ کہو جو بریلی کا امام کہتا ہے یا رسول اللہ تمہیں جانا تمہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان